आओ जीना सीखें। कहानी फार्म हाउस। सुभान अपने वालिदैन और छोटी बहन के साथ शादाब फार्म हाउस के एक सर्वेंट क्वार्टर में रहता था। वो यहीं पला और बढ़ा था। वो इंतहाई मेहनती और जफाकश बच्चा था। वो फार्म हाउस के कामों में अपने वालिदैन का हाथ बटाया करता था। वो सुबह सवेरे मुर्ग की आवाज के साथ उठ जाता, अपने वालिद के साथ भैंसों और गायों को चारा डालता। इसके वालिद चारा मशीन पर चारा काटते। उन्हें काफी ज्यादा चारा काटना पड़ता था, क्योंकि फार्म हाउस पे गाय भैंसों के अलावा घोड़े घोड़ी गधा बत्तखें मुर्गियां बकरियां बकरे और भेड़ें भी थीं, और एक जानदार बुलडॉग और शेफर्ड कुत्ता भी था, और एक प्यारी सी बिल्ली भी थी। सुभान बिस्तर से उठकर वालिद का हाथ बटाता। बुलडॉग और शेफर्ड भी सुभान के पीछे दुम हिलाते आ जाते। सुभान जानवरों के खरल में चारा डालता और इनसे बातें भी करता। जानवर सुभान की आवाज भी पहचानते थे, और सुभान जानवरों की आवाज से ही अंदाजा लगा लेता था कि किस जानवर की तबीयत खराब है, और फौरन अपने वालिद को बता देता, ताकि वो फार्म हाउस के डॉक्टर को इत्तला कर सके और जानवर का इलाज मुमकिन हो सके। जानवरों को चारा देने के बाद वो अपने वालिदैन के साथ नाश्ता करता। इनकी मम्मा गरम गरम पराठे बनाती थी। वो कभी आलू के पराठे बनाती, कभी मूली के, कभी मेथी के, और कभी कभार गोभी के भी। इनके हाथ में बहुत जायका था। कभी कभार वो मक्खन और देसी शक्कर के साथ भी पराठा लेता। फिर वो अपनी छोटी बहन के साथ स्कूल जाता। जब वो स्कूल जाते तो बुलडॉग और शेफर्ड के साथ साथ ज़ैनब की मानो रानी भी उन्हें दरवाजे तक खुदा हाफिज कहती। बुलडॉग शेफर्ड और मानो रानी में कभी भी लड़ाई न हुई थी। स्कूल से वापसी पर इसकी भेड़ें और बकरियां भी शोर मचाने लगती। सुभान और ज़ैनब इनसे बातें करते। कभी कभार तो सुभान को बड़ी हैरत होती कि बतखें और मुर्गियां और कबूतर वगैरह ज़ैनब की बातें सुनते और समझते हैं, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह बाकी जानवर सुभान की बातें समझते थे। एक बात और भी उसने नोटिस की कि जब ज़ैनब मुर्गियों बतखों और कबूतरों को दाना डालती है, तो बड़े से दालान में जो दरख्त लगे हैं, इनसे परिंदे उतरकर ज़ैनब के पास मजे से दालान में आ जाते हैं, और वो भी दाना चुगने लगते हैं, और मिट्टी की बनी हुई परातों से पानी भी पीते हैं, और बाज़ औक़ात वो पानी की परातों में नहाते भी थे। उन्हें नहाता देखकर सुभान को बहुत हंसी आती थी। एक रात को बुलडॉग और शेफर्ड की आवाजों पर सुभान की फैमिली की आंख खुली, तो अंदाजा हुआ कि कुछ चोर आए। उनके वालिद ने टांग उठाई तो सुभान ज़ैनब और इनकी मम्मा ने भी कुछ डंडे उठा लिए, और जिस समत से आवाजें आ रही थी, इस समत में दौड़े। चोर भाग गए, लेकिन एक चोर के डंडे से शेफर्ड जख्मी हो गया, और रात के 2 बजे थे। डॉक्टर साहब भी मौजूद नहीं थे। सुभान ने अपने वालिद से कहा कि शेफर्ड का खून ज्यादा बह गया है, उसको रोकना बहुत जरूरी है। सुभान के वालिद ने पहले कॉटन से शेफर्ड के जख्म को साफ किया, और फिर इनके
والدہ کا لون کا دوپٹہ زخم پر باندھ دیا۔ شیفرڈ نڈھال لیکن شکر گزار دکھائی دیتا تھا۔ یہ سارا منظر بلڈاگ نے بھی نہایت توجہ سے دیکھا۔ اگلے دن بھی ڈاکٹر صاحب نہیں آئے تو سبحان اور زینب نے آ کر تیل میں ملائی ہلدی سے زخم کو صاف کر کے اس پر لگایا۔ اس کی مما نے کہا اس سے زخم جلدی بھر جاتے ہیں۔ آج ہر جگہ شیفرڈ ان کے ساتھ نہیں پھر سکا، جس کی وجہ سے وہ کچھ اداس نظر آتا تھا۔ آج تو مانو رانی بھی شیفرڈ کے پاس بیٹھی رہی۔ ڈاکٹر صاحب کسی دوسرے شہر گئے ہوئے تھے، مزید کچھ دن نہ آ سکے۔ سبحان اور زینب نے ہی شیفرڈ کے زخم کی دیکھ بھال کی۔ جب ڈاکٹر صاحب واپس آئے تو شیفرڈ کا زخم کافی حد تک بھر چکا تھا۔ سبحان نے اب جانوروں کی بیماریوں کے بارے میں بھی معلومات لینا شروع کر دی اور کچھ بیسک دوائیوں کے نام بھی یاد کر لیے۔ اب تو ڈاکٹر صاحب کو بھی حیرت ہوتی تھی۔ وہ سبحان سے کہتے تھے تمہیں اور تمہاری بہن کو جانوروں کے بارے میں بہت زیادہ معلومات ہے۔ تم کتنی جلدی جانوروں کی بیماری کی نوعیت جان لیتے ہو۔ مجھے لگتا ہے تم بڑے ہو کر جانوروں کے بہت اچھے ڈاکٹر بنو گے۔ سبحان نے حیرت سے کہا کیا میں ڈاکٹر بن سکتا ہوں؟ ڈاکٹر صاحب نے کہا کیوں نہیں، تم ایک ذہین بچے ہو، محنت کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے۔ بلکہ تمہاری جانوروں میں دلچسپی دیکھ کر تو لگتا ہے اگر تم محنت سے پڑھائی جاری رکھو تو جانوروں کی بہت سی بیماریوں کے علاج کی میڈیسن بھی دریافت کر سکو گے یا بنا سکو گے۔ سبحان نے کہا ڈاکٹر صاحب مجھے جانوروں کا ڈاکٹر بننے کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ زینب بھی بہت توجہ سے ان کی باتیں سن رہی تھی۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا اس کے لیے تمہیں دل لگا کر پڑھائی کرنی ہوگی، DVM کی ڈگری حاصل کرنا ہوگی، اور پھر تمہیں جن جانوروں میں زیادہ دلچسپی ہوگی ان کی فیلڈ میں اسپیشلائزیشن بھی کرنی ہوگی۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا تم جس قدر جانوروں سے محبت ہے مجھے یقین ہے ایک دن تمہارا نام ملک کے نامور ڈاکٹرز میں ہوگا۔ زینب جو بہت توجہ سے بھائی اور ڈاکٹر صاحب کی باتیں سن رہی تھی بولی میں بھی پرندوں کی ڈاکٹر بنوں گی۔ ڈاکٹر صاحب مسکرائے اور کہا بیٹی جو لوگ جس پروفیشن کو پسند کرتے ہیں جس میں ان کا خاص انٹرسٹ ہو، اگر وہ اسی پروفیشن میں تعلیم بھی حاصل کریں اور مہارت بھی حاصل کریں تو اس کا نہ صرف خود اپنی ذات کو فائدہ حاصل ہوتا ہے بلکہ سوسائٹی اور ملک کو بھی فائدہ ہوتا ہے۔ سبحان اور زینب کو راستے میں اب کوئی مشکل پریشان نہیں کر سکتی تھی کیونکہ وہ اپنے مستقبل کی کامیابی کے راستے پر گامزن ہو چکے تھے۔ کیسی لگی آپ کو کہانی؟ بچوں آپ کو کون سا پروفیشن پسند ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ کیا آپ کا جس میں انٹرسٹ ہے آپ اسی پروفیشن کو اپنانے والے ہیں؟ آپ کو وہی پروفیشن اڈاپٹ کرنا چاہیے جس میں آپ کو انٹرسٹ ہے۔ آپ کی اسکل آپ کو ایسے پروفیشن میں بہت آگے لے جائے گی اور آپ کی دلچسپی اس پروفیشن کی ریسرچ کے امکانات بھی بڑھا دے گی۔ تھینک یو، آئندہ ملیں گے پھر اگلے جمعرات کو ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ آپ کی توجہ کا بہت شکریہ۔ بائے بائے، اللہ حافظ، سو لانگ۔